अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अम्मा हवा के कायल करने पर ममनूआ जन्नती फल खा लिया तो इसका लुक़मा भी पेट तक ना पहुँचा था कि जन्नती लिबास उनसे उतार लिया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आगे बढ़कर सर से ताजे इज़्ज़त उतार लिया। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने पेशानी से निशाने वक़ार उतार लिया और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को फिल फ़ौरन इनकी खिदमत से हटा लिया गया और फरिश्तों को हुक्म हुआ कि इन दोनों को मेरे कुर्बो जवार से निकाल दिया जाए। हज़रत आदम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम ने खुद को बरखना देखा, फिरते नदामत से भागने लगे। जिस दरख्त के पास छुपने के लिए जाते वो इनसे अलग हो जाता। बिला आखिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाल अनाब के दरख्त की शाखों से उलझ गए। आप अलैहिस्सलाम के दिल में फ़ौरन ख्याल आया कि मैं अज़ाब इलाही में जकड़ा गया हूँ। आपने दरख्त से फरमाया, मुझे छोड़ दे। दरख्त ने कहा, मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है कि अगर खिलाफ वर्जी करूँगा तो मेरी कफ़ियत भी आपकी तरह होगी। उस वक़्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़बान से अल अमा के अल्फाज निकले। खिताब बारी ताला हुआ, ए आदम, मुझसे भाग कर कहाँ जाना चाहते हो? आप अलैहिस्सलाम ने सर झुका लिया और कहा, या रब्बुल आलमीन, मैं तुझसे भागता नहीं हूँ बल्कि शर्म और नदामत की वजह से छुपना चाहता हूँ। फिर इरशाद हुआ, ए आदम, किस जगह हो? अर्ज़ किया, इलाही दरख्त अनाब के नीचे बरहना हालत में असीर हूँ। दरख्त की शाखों ने मुझे रोक रखा है। फरमाने इलाही हुआ, ए आदम, तुम्हारी ये परेशानी तुम्हारे अमाल का नतीजा है। इसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आगे बढ़े ताकि आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सतर पोशी के लिए जन्नत के दरख्तों से पत्ते तलब किए, मगर सब ने पत्ते देने से इनकार कर दिया सवाए दरख्त अंजीर के। फिर अम्मा हव्वा को खिताब करते हुए इरशाद हुआ, ए हव्वा, क्या सबब है कि तुम खुद भी गुमराह हुई और आदम को भी वरगलाया? हव्वा ने अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, ये बात मेरे तसव्वुर में भी ना थी कि कोई तेरे नाम की झूठी कसम भी लेगा। मुख्तसर ये कि फरिश्तों को हुक्म हुआ आदम अलैहिस्सलाम के सर को दरख्त से आज़ाद करवाए। आदम अलैहिस्सलाम को जब यह यकीन हुआ चला कि तो आब खुदाबंदी से रहाई मुमकिन नहीं तो अर्ज़ किया, है मालिकुम मौला, तूने मुझे अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया। अगर तू अपनी रूह मेरे अंदर ना फूंकता तो मलाइका को मेरे लिए सजदा का हुक्म ना देता और ना ही मुझे बहिशत में सुकूनत देता। इलाही, ये तमाम एजाज़ात जो तूने मुझे अनायत फरमाए, एक गलती जो मुझसे बिला कसद सादर हुई, इन एजाज़ात को ज़ाया ना फरमा और इस सआदत से मुझे महरूम मत कर। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की इल्तिजा का कोई जवाब ना दिया गया और इरशाद हुआ, मेरे बंदे को ले जाओ। फरिश्तों ने आगे बढ़कर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पकड़ना चाहा तो आप अलैहिस्सलाम ने एक हाथ से दूसरे को पकड़ लिया और अर्ज़ की, अभी मैं तेरी जुदाई की ताब नहीं रखता और तू मुझे जन्नत से निकाल रहा है। तेरे बगैर मुझे सुकून करार ना आएगा। खुदावंद, मुझ पर रहम फरमा। इस अर्ज़ पर भी इतना ही हुक्म हुआ कि मेरे बंदे को ले जाओ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने एक दरख्त को पकड़ लिया और अर्ज़ करने लगे, मौला, क्या तूने ये वादा ना फरमाया था कि तेरी नस्ल को बढ़ाऊँगा, उनमें से रसूल और अम्बिया को मुंतखब करूँगा, पहले अदरीस अलैहिस्सलाम को मकाम आला अता करूँगा और नूह अलैहिस्सलाम को तूफ़ान में कश्ती के ज़रिए निजात दिलाऊँगा। या इलाही, इन्हीं की वजह से मुझ पर रहमत व बख्शिश फरमा। फिर भी शनवाई ना हुई। हुक्म हुआ, मेरे बंदे को ले जाओ। फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम का बाजू पकड़ लिया। आदम अलैहिस्सलाम ने फिर दरख्त को मजबूती से थामा और इल्तिजा की, इलाही, तूने फरमाया था एक पैगंबर तेरी नस्ल से पैदा करूँगा और उसे मनसबे खिलाफत पर सरफराज करूँगा, उसके फर्जांद को ज़िबी बनाऊँगा, फिर मूसा अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाऊँगा और इसे हम कलामी का शरफ बख्शूँगा। या इलाही, तू इनकी वजह से मुझ पर रहमत फरमा और मेरी गरीबी पर बख्शिश फरमा। फिर फरिश्तों को हुक्म हुआ, मेरे बंदे को ले जाओ। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, है मेरे रब, तेरा एक पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिसको तू अपना हबीब बनाएगा और तमाम मखलूक पर फजीलत अता फरमाएगा। इलाही, उस ज़ात मुक़द्दस की वजह से मुझ पर रहम फरमा। चुनांचे हुक्म होगा, है फरिश्तों, आप मेरे मुकर्रब बंदे और नाइब के साथ नरमी बरतो, क्योंकि वह अब मेरी बारगाह में ऐसे शफी को लाया है कि इसकी बरकत से जो तलब करेगा पाएगा। फिर हुक्म हुआ, ए आदम, हमने ज़मीन पर तुम्हें इसलिए तख्लीक फरमाया ताकि ज़मीन की खिलाफत व अमारत और इसको आबाद करने की जिम्मेदारी तुम्हारे सुपुर्द करे, लिहाजा तुम जाओ और वहाँ इकामत गज़ी हो। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, क्या मुझे दोबारा बहिश्त में दाखिले की इजाज़त मिल जाएगी? चुनांचे कुरान पाक की सूरह बकरा में कुछ यूँ इरशाद है, फिर शैतान ने उन्हें उस जगह से हिला दिया, उन्होंने उस राहत के मुकाम से जहाँ वो थे अलग कर दिया और हमने हुक्म दिया कि तुम नीचे उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन रहोगे।
تمہارے لیے زمین ہی معینہ مدت تک جائے قرار ہے اور نفع اٹھانا مقدر کر دیا گیا ہے۔ پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے عاجزی اور معافی کے چند کلمات سیکھ لیے۔ بس اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی، بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ ہم نے فرمایا تم سب جنت سے اتر جاؤ، پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ ان پر کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے، اور جو لوگ کفر کریں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے تو وہی دوزخی ہوں گے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دوبارہ جنت میں جانے کے سوال کا جواب ارشاد فرما دیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی قیادت میں آدم اور حوا علیہ السلام روانہ ہوئے۔ آپ علیہ السلام نے جبرائیل سے پوچھا، مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، وہاں جہاں سے آپ کی مٹی لائی گئی تھی۔ پوچھا، عارضی طور پر یا مستقل؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یہ بات میرے علم میں نہیں ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا، وہاں میرا رفیق تنہائی کون ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، وہی جس کے کہنے پر آپ نے پھل کھایا تھا۔ یہ قافلہ یکے بعد دیگرے زمین پر اترا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کو مکہ اور طائف کے درمیان دہنا کے مقام پر اتارا گیا۔ ابن ابی حاتم اور حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کو ہند میں اور حضرت حوا علیہ السلام کو شہر جدہ میں اور ابلیس کو بصرہ میں اور سانپ کو اسفہان میں اتارا گیا۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کو چھوڑ کر واپس چلے گئے تو آپ علیہ السلام نے کثرت سے گریہ وزاری شروع کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کے جانوروں کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی عیادت کر کے آئیں۔ جب جانوروں کے گروہ جمع ہو کر آپ کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ آپ علیہ السلام گردن ڈالے مصروف گریہ وزاری تھے، تو تمام جانور متفق ہو کر واپس چل دیے کہ کہیں ہم بھی ان کی نافرمانی کی وجہ سے عذاب الہی میں گرفتار نہ ہو جائیں۔ اس سے حضرت آدم علیہ السلام کی گریہ وزاری میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم فرمایا اور ان کی معافی کو قبول فرما لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو ان کے جسم پر جنتی پتے لپٹے ہوئے تھے جو ان کی ستر پوشی کر رہے تھے، اور دنیا کی ہوا کی وجہ سے وہ پتے خشک ہو گئے اور ملک ہند میں چاروں طرف پھیل گئے۔ ان خشک پتوں کے اثرات دنیا کے درختوں اور پتوں میں اثر انداز ہو گئے اور ان کا اثر قیامت تک باقی رہے گا، جس سے مختلف قسم کی خوشبوئیں مثلاً مشک، عنبر و عود آتی رہیں گی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر تشریف لانے کے بعد سب سے پہلے جو کھانا تناول فرمایا وہ گندم کا تھا، اور ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام و حضرت حوا علیہ السلام نے جو سب سے پہلا لباس دنیا میں تشریف لا کر پہنا وہ بھیڑ کی اون کا تھا۔ آپ نے اون کو کاٹا، پھر اسے کاتا اور اپنے لیے جبہ تیار کیا، اور حوا کے لیے قمیض اور چادر تیار کی۔ واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذکر خیر کے سبب ہماری بے حساب مغفرت فرمائے اور ہمیں دین و دنیا میں کامیابی و کامرانی